अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आप देख रहे हैं मेरा चैनल लाइफ विद सोनिया। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ अपनी डेली रूटीन शेयर करूंगी और कुछ ख़ास टिप्स भी शेयर करूंगी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पहली बार आने वालों को खुशामदीद और मेरे रेगुलर नाज़रीन का शुक्रिया। अगर आप हाउस मैनेजमेंट और रोज़ाना की रूटीन से मुतल्लिक़ मज़ीद वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आइए अपने व्लॉग का बाकायदा स्टार्ट करते हैं। मुझे था कि मैं आज भी वीडियो अपलोड नहीं करूँगी, मुझसे बोला भी ठीक तरह से नहीं जा रहा था, लेकिन आप लोगों के कमेंट्स पढ़कर, आप लोगों का प्यार देखकर मैंने सोचा कि नहीं, मुझे वीडियो आज अपलोड करनी चाहिए। तो बाकी वैसे भी एक आदत होती है ना हमारी, तो वो अगर हम छोड़ देना कि हम नहीं करते तो फिर ज़्यादा अपने आप को ऐसा फ़ील होता है कि जैसे हम बीमार हैं। यहाँ पे मैं गोलगप्पे बना रही हूँ और गोलगप्पे जो है ना, मैं बाकायदा आपको इसकी रेसिपी देना चाह रही थी, लेकिन अगर आज कुछ गलती हो जाए तो आपने खुद गौर से देखना है। 1.5 कप आपने लेना है यहाँ पे सूजी का। ये देखिए मैं जो ले रही हूँ, एक मेजरिंग कप जो होता है ना वो बड़े वाला, और एक मतलब दूसरा उससे छोटा जो कप है, 1.5 कप आपने लेना है सूजी का। और उसके बाद 1/4 कप जो है ना, एंड वाला जो है वो आपने लेना है मैदे का। ये देखें, नहीं तो आप 2 चम्मच ले लें, 2 चम्मच पहले और 2 चम्मच बाद में, 4 चम्मच। 1.5 कप सूजी और 4 चम्मच आपने मैदे के लेने हैं, ठीक है। 4 चम्मच मैदे के और 1.5 कप सूजी, ये हो गया। इसके बाद आपने नमक लेना है 1/2 चम्मच, इतना भर के नहीं लेना, थोड़ा सा नमक लेना है आपने। और चुटकी भर आपने लेना है मीठा सोडा, जिसे कि खाने वाला सोडा कहते हैं, वो आपने ले लेना है। बस इतनी आपने लेना है। इसको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद आपने तकरीबन 2 कप पानी है इसके बीच ना, 2 कप पानी है। और मेरे थोड़ी सी डोस हार्ड हो गई थी, फिर मुझे काफ़ी गूंदनी पड़ी है। आपने इसको अच्छे से गूंद लेना है। इतना गूंदना है कि जब इसके बीच आप उंगली दबाएं ना तो फिर छोड़ें तो ये हॉल ऊपर आ जाए, इतना आपने इसको गूंदना है। मेरा कप छोटा था तो फिर मैंने अलहदा से बॉल लिया जिसमें मैं आटा गूंदी। उसके बीच फिर मैंने काफ़ी 15 मिनट तक इसको गूंदा है, क्योंकि मेरी सूजी का दाना भी मोटा था, तो फिर मैंने इसको काफ़ी गूंदा है। इससे बहुत मज़े के गोलगप्पे बनते हैं। बिल्कुल एग्जैक्ट मेजरमेंट मैं आपको दे रही हूँ कि 1.5 कप आपने लेना है ये सूजी और 4 चम्मच मैदा, ठीक है। और इस तरह गूंद के आपने अच्छे से, ना ज़्यादा डो सख्त हो और ना नरम हो, नॉर्मल हो, तो उसको आपने 15-20 मिनट के लिए रख देना है। फिर यहाँ पे मैंने आलू ले लिए थे, कच्चे आलू हैं ये, बिल्कुल छीले हुए हैं। तो इनको मैं इस तरह काट के तो फिर मैं बॉईल करूँगी। काटने के बाद मैं बॉईल करती हूँ, फिर इससे जो है ना गैस हमारी कम खर्च होती है। तो इस तरह मैंने बॉईल कर लिए थे। इस तरह ये मैंने देगची रखी हुई है, मतलब इससे बॉईल करूँ तो ये ब्लैक भी हो जाए ना, तो फिर इतना नहीं मुझे होता। अदरवाइज़ दूसरी देगचियाँ मेरी ख़राब होती हैं, कोई भी बॉईल करने वाली चीज़ हो तो जनाब ये आपने बॉईल कर ली। और इधर मैंने ले लिया दही, और दही के बीच मैंने जो ना चटनी है पुदीने की, धनिए की, सब्ज़ी मिर्ची, ये मैंने मिक्स करके बना के रखी हुई है। अगर आप फ्रेश बना रहे हैं तो फ्रेश भी बना सकते हैं। तो ये आपने दही वाली चटनी जो है ना वो बना के रख लेनी है। दूसरी आपने इसके साथ आपने इमली की चटनी जो बनानी है, उसके लिए अगर आपके पास इमली पहले से नहीं है बनी हुई तो फिर आप इमली को अच्छे से पका लें। लेकिन मेरे पास ऑलरेडी इमली बनी हुई है, आपको पता है मैं बना के रखती हूँ। तो फिर मैंने सिंपल पानी ले लिया था, उसको ना ठंडा ना गर्म कोई लेने की ज़रूरत नहीं। इसके बीच आपने चाट मसाला डालना है, मैंने चम्मच भर के डाला था चाट मसाला। और इसके बीच थोड़ी सी आपने लाल मिर्च भी डालनी है, काला नमक भी आपने डालना है। इन सब चीज़ों को अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है, और पानी आपने चख के देख लेना है। और मेरे पास इमली बनी हुई पड़ी हुई थी, इमली की चटनी, तो मैंने वही 4-5 चम्मच डाल ली है। अगर आपके पास नहीं है तो आप गुद्दा सा निकाल के उसका तो अच्छे से उसको पका के वो बीच डाल लें, तो वो भी अच्छे से बन जाती है। और जब आपका मज़े का पानी, अब नमक मुझे कम लग रहा था, मैंने नमक भी डाल लिया। आपने चख के पानी देख लेना है कि इसमें आपका चाट मसाला कम तो नहीं है, नमक कम तो नहीं है ना। जब टेस्ट अच्छा सा आपको आए ना तो फिर आपने इसको एक साइड पे कर देना है। हमारी वो दही की चटनी भी हो गई, ये भी होगी, इसको हमने साइड पे कर दिया। अब हम जो है ना इसको डो को सेट करेंगे। आपने सिंपली लेना है, इस तरह पेड़ा बना के इसको इस तरह काउंटर टॉप पे बिछा देना है। और काफ़ी टाइम लगता है, मैं थक गई थी इसको बनाते बनाते ना। उस दिन मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक थी, ये मैं पहले की वीडियो अपलोड कर रही हूँ, क्योंकि जब मुझे माइग्रेन का अटैक होता है ना तो फिर कोई माई का लाल मुझसे कोई काम नहीं करवा सकता। मैं ना घर से बाहर निकलती हूँ, मतलब कि 3 दिन तक मुझे सीवियर पेन होती है। और जो 2-3 माह के बाद अटैक होता है ना, वो तो कभी कभी इस तरह का होता है कि मुझे हॉस्पिटल तक जाना पड़ता है, ट्रिप वगैरह भी लगवानी पड़ती है, जिस तरह इस बार हुआ। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मैं ऐसी हूँ कि मैं फिर जो ही ये दर्द ठीक होती है, मुझे बोलने में तकलीफ़ होती है बड़ी अजीब सी खाने में, लेकिन यह है कि फिर मैं अब रूटीन में आ जाती हूँ। और ये 18
11 سال سے ہے مجھے یہ تقریباً نا. میں نے بہت سے نیورو کے ساتھ بھی رابطہ کیا, میڈیسن بھی باقاعدہ لی. اب تو صرف ایک ہی ٹیبلٹ ہے سموکسن میں کھاتی ہوں, تو اس سے یہ ہوتا ہے, وہ بھی میں دوسرے دن کھاتی ہوں, پہلے میں دن نہیں کھاتی, دوسرے دن کھاتی ہوں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ پھر یہ دوبارہ ایک سائڈ پہ ایک دن ہوتی ہے, پھر دوسرے سائڈ پہ اگر وہ جلدی کھا لوں نا تو دوسرے پہ ہو جاتی ہے. تو یہاں پہ آپ نے اسی طرح, میرے پاس گلاس تھا چھوٹا تھا, اس سے میں نے یہ آپ دیکھ رہے تھے میں نے کر لی ہیں, اور سارا ایکسٹرا جو آٹا تھا نکال دیا. پھر دوبارہ ان کو میں نے بنا لینا بیل کے, اور یہ اس طرح آپ نے جب اس کو آپ نے ریسٹ دینا 10 منٹ ریسٹ دے کے ایسے ڈالنی ہے, تو اوپر سے پریس کرنا ہے. اگر آپ چھوڑ دیں گے تو بالکل بھی نہیں پھولے گی, آپ نے پریس کرنا ہے, اور ایسے یہ نیچے اوپر کی طرف یہ ابھرے گی, جیسے بال نہیں اوپر کو آتی. آپ جتنا اس کو نیچے دبائیں گے نا, میں ٹوب پہ لگا کے آپ کو دکھا رہی ہوں, ویڈیو بہت لمبی ہو رہی تھی. تو آپ نے ایسے اس کو دیکھا نا, آپ ایک میری نہیں پھولی, جہاں میں تھوڑی سی مسٹیک کر جاتی تھی وہ وہیں کی وہیں رہ جاتی تھی. آپ نے اوپر اس کو جو ہی یہ دیکھے ڈالی ہے نا, ایسے آپ نے اوپر سے پریس کرنا ہے تاکہ اچھے سے یہ پھولے. اور سوجی آپ کو پتہ ہے بہت زبردست طریقے سے اگر آپ نے میجرمنٹ اچھی کی ہوگی نا, تو بہت جلدی آپ کی جو ہے نا یہ گول گپے ریڈی ہو جائیں گے. بس آپ نے ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ 2.5 کپ اگر آپ لے رہے ہیں سوجی, تو آپ نے 4 چمچ جو ہے نا وہ 1 کپ میں آپ نے 2 چمچ ڈالنے, 1 کپ میں 2 چمچ. اور میں کیا کرتی ہوں کہ میں 2.5 کپ لے لیتی ہوں, 4 چمچ ڈال لیتی ہوں. اگر آپ 3 بھی ڈال لیں پھر بھی ٹھیک ہے. تو اس طرح کر کے نا تو میرے کافی سارے گول گپے بن گئے تھے, کیونکہ میرے بچے باہر کے 1 پلیٹ سے انہیں کچھ بنتا نہیں ہے, 2 پلیٹوں سے بھی کچھ نہیں بنتا. تو میں جب بناتی ہوں گھر پہ اسی طرح کھلے بنا لیتی ہوں, تو وہ مزے سے کھا لیتے ہیں. اور بہت آسان ہے, اگر آپ کے پاس چنے بوائل پڑے ہوئے ہیں, آلو بوائل پڑے ہوئے ہیں, تو اب اس طرح کر سکتے ہیں. تو اس بچوں کا آخری دن تھا اسکول کا, سارا دن مجھے اتنی بھاگ دوڑ کرنی پڑی, اور جس دن میں زیادہ تھک جاتی ہوں مجھے اس دن بہت سیویئر اٹیک آتا ہے میگرین کا. ادروائز میں اپنے آپ کو اتنا تھکاتی ہوں کہ اگر میں بالکل فری بیٹھ جاتی ہوں تو یہ درد مجھے پھر بھی شروع ہو جاتی ہے, سوچنے سے, ٹینشن لینے سے, آگے پیچھے کی ہسٹری یاد کرنے سے. اگر کسی کی تکلیف دیکھتی ہوں تب مجھے یہ شروع ہو جاتی ہے, اگر زیادہ ٹریول کرتی ہوں تب مجھے یہ شروع ہو جاتی ہے, اگر میں رو بھی لیتی ہوں نا تب بھی مجھے شروع ہو جاتی ہے. تو میں ان سب چیزوں سے میں بہت اوائڈ کرتی ہوں کہ بس, کیونکہ یہ اتنی جان لیوا پین ہے کہ میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتی. جس کو یہ ہوتی ہوگی اس کو ہی پتہ ہوگا کہ مائیگرین کتنا بڑا روگ ہے, یہ کتنا تنگ کرتی ہے. لیکن میں کہتی ہوں کہ میں اب اس چیز سے کر کے بڑی خوش ہو جاتی ہوں, اللہ کا شکر کرتی ہوں کہ اس سے میرے گناہوں میں کمی ہوتی ہے. جتنی مجھے یہ تکلیف ہوتی ہے نا, تو کبھی کبھی میں زندگی سے ہار جاتی ہوں, پھر میں کہتی ہوں اس سے میرے گناہوں میں کمی ہو رہی ہے, تو میں بس دل بڑا کر لیتی ہوں. یہاں پہ میں نے آلو, چنے, سبز مرچیں, ٹماٹر, یہ ساری چیزیں کاٹ لی تھی. اس کے چاٹ مسالہ تھوڑا سا ڈال لیا تھا, سائڈوں پہ بھی میں نے بنا کے رکھ لیے تھے, اور اس کے بیچ بھی. اور پھر میں نے ان کو ریڈی کیا تھا. یقین کریں اتنے مزے کے بن کے تیار ہوئے تھے, اور بالکل 10 منٹ میں یہ آپ کے گول گپے ریڈی ہو جاتے ہیں. اتنا ٹائم بھی نہیں آپ کا لگتا ہے نا. تو آپ سب کا بہت شکریہ, تہہ دل سے شکریہ. اور یقین کریں میں اب سب کا نام نہیں لینا چاہتی, لیکن میری کچھ بہنیں ایسی ہیں کہ مجھے ان کا ویٹ تھا کہ ان کو کچھ پتہ نہیں چلا مجھے کتنی تکلیف ہوئی ہے. پتہ نہیں, ہم منہ سے نہیں کہتے آپ ہماری فیملی, واقعی میں آپ ہماری فیملی ہیں, کہ مجھے ویٹ تھا اس کو بھی نہیں پتہ چلا, اس کو بھی نہیں پتہ چلا کہ میں اتنی تکلیف میں ہوں. تو اس طرح کا ایک تلق سا بن جاتا ہے, اور یہ تلق پھر بندے کو ہوتا ہے کہ ہمارا وہ بھی پتہ کرے. یہ انسانی فطرت ہے نا. تو اس طرح یہ ہول بنانا ہے آپ نے. اس کے بیچ آپ نے یہ والا جو مسالہ بنا کے ہم نے رکھا ہے یہ ڈالنا ہے. اس کے بیچ آپ نے املی تھوڑی سی ڈالنی ہے, پہلے آپ نے چٹنی نہیں ڈالنی دہی کی, تو آپ کا گول گپا گل سا جائے گا. تو پھر تھوڑا سا آپ نے اوپر دہی ڈال دینا, اوپر آپ نے جو ہے نا کیچپ تھوڑا سا لگا دینا, کہ اس سے نا دیکھنے میں بڑا زبردست سی اس کی لک لگ رہی ہوتی ہے. تو اس طرح کر کے میں نے ریڈی کر لیے تھے. کوشش تو ہوتی ہے نا, بچوں کی یہ خواہش تھی کہ ماما کل ہمارے اسکول سٹارٹ ہو جائیں گے, آپ بھی بزی ہو جائیں گی, تو آج فارغ دن ہے, یہ سنڈے کے دن کہ میرا جو ہے نا یہ میں نے ریڈی کیے تھے. تو میں نے کہا چلیں میں آپ لوگوں کو بنا دیتی ہوں. اسی دن میری یہ شامت آ گئی تھی, مجھے درد شروع ہو گئی تھی. تو گول گپے میرے ہو گئے تھے ریڈی, بچوں نے کھا بھی لیے تھے. اور اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت خیال رکھنا, دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا. اللہ حافظ, بائے بائے. یہاں پہ جناب برتن بہت زیادہ ہے, اور میں آپ کو دکھانا نہیں چاہ رہی تھی, میری ویڈیو بہت لمبی ہو رہی تھی, اس لیے میں آپ لوگوں سے پہلے ہی اجازت لے چکی تھی. لیکن پھر جو تھا نا میں نے دیکھا کہ نہیں, اتنی میری بھی نہیں لینتھی ویڈیو ہو جائے گی. یہ پھر جس دن میں نے گول گپے ریڈی کیے تھے نا, میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ اس قدر میرا کچن کی وہ حالت ہو گئی تھی نا, کہ میرے کچن میں زیادہ برتن کاؤنٹر ٹاپ پہ ہوں, کوئی دوسرا بندہ میرے ساتھ آ کے کھڑا ہو جائے, وہ بھی برتن نکال, وہ بھی برتن نکال, میرے کچن کو پورے کو بھر دینا, تو میری تو جان پہ بن جاتی ہے. جب تک میں پورا کاؤنٹر ٹاپ صاف کر کے سنک میں برتن نہ ڈال دوں تو مجھے سکون نہیں ہوتا.
मतलब मैं दर्द में भी थी ना, तो मेरा ये ध्यान था पहले दिन कि नहीं, मैंने अपना काउंटर टॉप साफ़ करके बर्तन रख के आ जाना, कोई ना कोई तो धो लेगा ना। लेकिन फिर मैंने आंखें बंद कर दी, मैंने कहा नहीं, अब मेरी हिम्मत नहीं है। फिर मैं गराज में जाके बैठ गई, जो मैं अक्सर आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ, साफ़ करती हूँ, उधर बैठ गई। फिर मैं बेड पे 4 तकिए लगा के बैठती थी कि मैं इस कंडीशन में लेट भी नहीं सकती। कि मैं कहती हूँ कि एक तो नई नई दर्द होती है ना, बहुत पुरानी है, तो फिर इसका सलूशन भी यही होता है, सब्र कर लो, या एकदम से इसको ठीक कर लो। और एकदम से जब इसको आप ठीक करते, जब मैं स्मोक्सन लेती हूँ, स्मोक्सन लेने के फौरी 10 मिनट बाद मुझे आराम आ जाता है, बिल्कुल आराम हो जाता है। लेकिन वो मेरे जिस्म में इस कदर दर्द भर देती है कि मेरा मतलब हाथ लगाने से मेरे जो बॉडी है ना मेरी, वो दुखती है, इस कदर मुझे दर्द शुरू हो जाती है। तो फिर मैं उससे भी, मुझे डॉक्टर ने कहा था कि इससे आपकी जो रगे हैं ना, जो आपके पट्टे हैं ना, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएंगे जब आप बहुत ज़्यादा पेन किलर खाएंगी। तो फिर इस चीज़ से भी मैं डरती हूँ कि मैंने ज़्यादा पेन किलर भी नहीं लेनी। तो यहाँ पे मेरा किचन जो था ना, इसको भी फिर मैंने सारे बर्तन धो के इसको भी 2 हाथ किए कि मैं इसको भी अच्छे से साफ़ करूँ, क्योंकि मैं आप लोगों को अक्सर ही कहती रहती हूँ कि मेरा किचन साफ़ हो तो मैं आधी जो है ना सेट हो जाती हूँ। तो फिर मैंने इसको भी अच्छे से साफ़ कर दिया। अब बाकायदा इजाज़त चाहती। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।